बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बड़ी डिटेल से आपके सामने रिपोर्ट्स रखकर बताया था कि क्या यूक्रेन के बाद अगला नंबर ताइवान का हो सकता है। इस वक्त ये बहस पूरी दुनिया में बड़े जोरों शोर से छिड़ पड़ी है। चीन की तरफ से कुछ ऐसे बयानात आए हैं जो रूस की तरफ से भी आए थे जब उसने यूक्रेन पर हमला करना था, और अमेरिका की तरफ से कुछ ऐसे इकदामात ताइवान में किए जा रहे हैं जो अमेरिका की तरफ से यूक्रेन में किए गए थे, जिसकी वजह से रूस जंग पर मजबूर हुआ था, हमले पर मजबूर हुआ था। अब वही चीजें अमेरिका ताइवान में कर रहा है। तो इस हवाले से हमारे पास बड़ी इंपॉर्टेंट 3-4 खबरें हैं, वो आपके सामने रखेंगे और फिर आपको बताएंगे कि चीन का इस सब पर क्या जवाब है। चीन ने ऐसा जबरदस्त और करारा जवाब दिया है कि मगरिब के होश उड़ा दिए हैं। खास तौर पर बरतानिया को तो उसने नानी याद करा दी है। उसने कहा है कि तुम जो कर रहे हो हम बड़े गौर से देख रहे हैं और आग से मत खेलो। तो ये सारी रिपोर्ट्स डिटेल्स के साथ आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पहली खबर है CNN की। ताइवान वॉचेस चाइना एज चाइना एंड द वर्ल्ड वॉचेस यूक्रेन। चीन और पूरी दुनिया इस वक्त यूक्रेन को देख रहे हैं और ताइवान इस वक्त चीन को देख रहा है। ताइवान के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि चीन इस वक्त बड़े गौर से यूक्रेन को देख रहा है और उस हिसाब से अपनी ताइवान वाली स्ट्रेटजीज में चेंजेस ला रहा है। और हम भी जब देखते हैं कि रूस यूक्रेन में क्या कुछ कर रहा है और यही कुछ चीन हमारे साथ भी कर सकता है। कुछ एनालिस्ट्स का ये मानना है कि ये रूस और चीन दोनों की मिली जुली स्ट्रेटजी है, जिसमें पहले यूक्रेन पर कब्जा करना है और फिर ताइवान पर। ताइवान के वजीर खारजा ने कहा कि हमें खतरा ये है कि चीन देखेगा कि रूस पर जो पाबंदियां लगी हैं उससे तो रूस पर कोई फर्क ही नहीं पड़ा और हमारे रिसोर्सेज तो रूस से भी ज्यादा है, तो हमें कैसे फर्क पड़ेगा। तो अगर पाबंदियों से रूस पर फर्क नहीं पड़ता तो ये चीन के लिए एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होगा। फिर ताइवान के फॉरेन मिनिस्टर वू से पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि चीन भी ताइवान की तरफ वही मूव करने वाला है जो रूस ने यूक्रेन पर किया है। तो वू ने कहा कि आपको याद है जब विंटर ओलंपिक्स पे शी जिनपिंग और पुतिन की मुलाकात हुई थी तो उन्होंने एक ही स्टेटमेंट दी थी। दोनों नेटो की एक्सपेंशन के खिलाफ थे और फिर इसी हफ्ते प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का बयान आया कि चीन के गिरदोनवाह में अमेरिका जो फौजी तामीरात कर रहा है वो चीनी नेशन के लिए यानी चाइनीज कौम के लिए वो खतरा है। वही सेम चीज जो रूस कह रहा है। तो नाजरीन, ये सारी दुनिया देख भी रही है कि चीन भी यही बात कर रहा है, रूस भी यही बात कर रहा है, लेकिन मुरीदे इल्जाम अमेरिका को नहीं ठहराया जा रहा। अमेरिका का क्या काम है कि वो चीन के इर्द गिर्द आकर फौजी तामीरात करे या रूस के इर्द गिर्द आकर फौजी तामीरात करे। 1962 में जब रूस ने, उस वक्त के सोवियत यूनियन ने क्यूबा में जब अपने मिसाइल नस्ब किए थे तो अमेरिका न्यूक्लियर हथियार लेकर आ गया था। ये तो हमारी सिक्योरिटी को खतरा है। तब अमेरिका सही था, तब सोवियत यूनियन उसकी बात मान गया था और वापस अपने मिसाइल ले आया था। आज सेम वही काम रूस के साथ हो रहा है, लेकिन आज रूस गलत है। नाजरीन, जितने भी मुमालिक हैं, भले वो ताइवान हो भले वो भारत हो, जो अमेरिका के कहने पर बड़ी ऊंची उड़ानें भर रहे थे, अपने से बड़े हमसायों को आंखें दिखा रहे थे, वो डर गए हैं कि यूक्रेन का कुछ नहीं कर सके तो हमारा क्या करेंगे। जहां ईसाइयों पर थोड़ी सी भी आंच आए या गोरी चमड़ी पर आंच आए तो अमेरिका और यूरोप एक हो जाते हैं। ताइवान और भारत में ना तो ईसाई है और ना तो गोरी चमड़ी है। तो इसलिए ताइवान अब खौफ में मुब्तला है कि अब हमारा क्या बनेगा। अगर अमेरिका यूक्रेन को नहीं बचा सका तो हमारा क्या बनेगा। यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ पीस की अगली खबर है, चाइना इज नॉट रशिया, ताइवान इज नॉट यूक्रेन। इस वक्त जब पूरी दुनिया में ये बातें हो रही हैं कि रूस और चीन मिलकर ये सब कुछ कर रहे हैं और यूक्रेन के बाद अगला नंबर ताइवान का है, तो चीन ने कहा है कि चीन रूस नहीं है और ताइवान यूक्रेन नहीं है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि रूस अभी तक कई कॉम्बैट मिशंस पर अपनी फोर्सेस को भेज चुका है, जिसमें जॉर्जिया का नाम आता है, सीरिया का नाम आता है, यूक्रेन का नाम आता है, और उसने कई मेजर मिलिट्री इंटरवेंशंस भी किए हैं, जैसे कि अभी रिसेंटली उसकी फौज कजाकिस्तान में गई थी। इसके अलावा मॉस्को कई आर्म्ड ग्रुप्स को, कई मिलिट्री ग्रुप्स को सपोर्ट भी करता रहा है। जबकि चीन अपने बॉर्डर से बाहर नहीं निकलता और उसकी अब तक की जो सबसे बड़ी ओवरसीज डिप्लॉयमेंट थी वो थी यूएन पीस कीपिंग मिशन में। रूस की अपने मुल्क से बाहर 20 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं, जबकि चीन का एक ही अड्डा है जो चीन से बाहर है और वो है जिबूटी में। रूस की अब तक की जो सबसे बड़ी प्रेफरेंस है वो है मिलिट्री पावर, हथियार इकट्ठे करना, ताकत बढ़ाना, जबकि चीन की प्रेफरेंस अब तक ट्रेड बढ़ाने में रही है।
چین اپنی اکانومی کو دنیا کی سب سے بڑی اکانومی بنا کر سپر پاور بننا چاہتا ہے، کیونکہ اصل سپر پاور وہی ہوتا ہے جس کی معیشت سب سے بڑی ہوتی ہے۔ اور روس کا یہ ماننا ہے کہ جب آپ کا دفاع مضبوط نہیں ہوگا تو آپ اپنی اکانومی کو بچا کیسے سکیں گے؟ تو دنیا یہی سمجھتی رہی کہ چین اپنی معیشت کو مضبوط کرنے میں لگا ہوا ہے، اور اس میں اسے حیرت انگیز کامیابیاں بھی ملی۔ لیکن جب وہ ایک بہت بڑی معیشت بن گیا تب پتا چلا کہ چین تو بہت بڑی طاقت بھی بن گیا ہے۔ اس کے پاس کئی ساری ایسی ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں جو امریکہ کے پاس نہیں ہے، روس کے پاس نہیں ہے۔ اس کے پاس ہائپر سونک ٹیکنالوجی ہے جو ابھی تک امریکہ کے پاس نہیں ہے، روس کے پاس ہے لیکن امریکہ کے پاس ابھی تک نہیں ہے، اور نہ ہی امریکہ کے پاس ایسی کوئی ٹیکنالوجی ہے کہ چین کے ہائپر سونک ویپنز کو روک سکے۔ جب بھی چین چاہے بڑے آرام کے ساتھ امریکہ کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ پھر اس کے پاس الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز ہیں، اور یہ ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ چین میں بیٹھ کر امریکہ کو تباہ کر سکتا ہے، اسے اپنی فوجیں بھیجنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ تو اس لیے اس رپورٹ میں بتایا گیا کہ چائنا از ناٹ رشیا، چین روس نہیں ہے۔ اور پھر چین نے جو کہا کہ تائیوان یوکرائن نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یوکرائن ایک الگ ملک ہے، ایک خود مختار ریاست ہے جو امریکہ کے لیے استعمال ہو رہا تھا، جو نیٹو کی ایکسپینشن کو بڑھا رہا تھا، جو روس کے لیے خطرہ بنتا جا رہا تھا، تو روس نے اس پر حملہ کر دیا ایک دوسرے ملک پر، جبکہ تائیوان تو چین کا حصہ ہے، تائیوان تو دوسرا ملک ہے ہی نہیں، اور امریکہ بھی اس بات کو مانتا ہے کہ تائیوان دوسرا ملک نہیں ہے، تائیوان چین کا حصہ ہے۔ تو انسائیڈر کی خبر ہے، چائنا سیز تائیوان ول ایونچولی ریٹرن ٹو دی ایمبریس آف دی مدر لینڈ۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ یی نے کہا کہ آخر کار تائیوان واپس آ کر اپنی ماں کو گلے سے لگا لے گا۔ انہوں نے کہا کہ تائیوان چین کا انٹیگرل پارٹ ہے اور امریکہ زیادہ دیر تک اسے چین کے خلاف استعمال نہیں کر سکے گا، بالآخر اس نے اپنی مدر لینڈ میں ہی آنا ہے۔ اور بلومبرگ کیا کہتا ہے، چائنا وانز یو ایس اوور فارمنگ پیسیفک نیٹو بیکنگ تائیوان۔ ناظرین، یہ وہ خبر ہے جس نے تائیوان کے ہوش اڑا دیے، جس نے تائیوان کو خوف میں مبتلا کر دیا، کیونکہ یہی بات روس نے بھی امریکہ سے کہی تھی، یہی وارننگ روس نے بھی امریکہ کو دی تھی، اور اسی کے بعد یہ سب کچھ سٹارٹ ہوا تھا۔ آج چین بھی کہہ رہا ہے، نیٹو نہیں کہہ رہا، چین کہہ رہا ہے کہ امریکہ ایشیا پیسیفک میں آ کر نیٹو کی ایک نئی فارم بنا رہا ہے جس سے ہمیں خطرہ ہے، جس سے ہماری سیکیورٹی کو خطرہ ہے۔ جس طرح سے روس نیٹو ایکسپینشن کے خلاف ہے، اسی طرح ہم امریکی ایکسپینشن کے خلاف ہیں۔ پھر ناظرین، روس اور یوکرائن کی جنگ میں جس ملک نے سب سے زیادہ چھلانگیں لگائیں وہ ہے برطانیہ۔ پوری دنیا کو مشتعل کرنے کی کوشش کی، روس کے خلاف اکٹھا کرنے کی کوشش کی۔ جب جرمنی نے کہا کہ میں یوکرائن کو ہتھیار نہیں دوں گا، اس سے بدامنی ہو سکتی ہے، اس سے جنگ کے خطرات بڑھ سکتے ہیں، تو برطانیہ نے جرمنی کا مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ آپ ڈر رہے ہیں، آپ روس پر ڈیپینڈنٹ ہیں، روس آپ کی گیس بند کر دے گا۔ امریکہ سے پہلے برطانیہ نے روس پر پابندیاں لگائی، اور یہ جو سوئفٹ پیمنٹ سسٹم ہے، اس سے روس کو کٹ کرنے کا آئیڈیا بھی برطانیہ کا ہی تھا۔ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم برطانیہ کو نہیں بھولیں گے، اور پوٹن کا اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے۔ اب برطانیہ نے سب سے زیادہ ہنگامہ کھڑا کیا ہوا ہے کہ چین تائیوان پر اسی طرح حملہ کرنے والا ہے جس طرح روس نے یوکرائن پر کیا۔ تو چائنیز اخبار کی خبر ہے، چائنیز ایمبیسی ارجز یوکے ٹو سٹاپ پلئنگ وتھ فائر آن تائیوان کوسچن۔ برطانیہ میں موجود چینی سفیر نے برطانوی سیاستدانوں کو وارننگ دی ہے کہ آگ سے کھیلنا بند کرو، آپ پوری دنیا کو چین کے خلاف کرنے کی کوشش کر رہے ہو اور چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہو۔ تائیوان چین کا حصہ ہے، تائیوان کوئی الگ ملک نہیں ہے، تو پھر آپ تائیوان کو یوکرائن کے ساتھ کیسے ملا رہے ہو؟ یوکرائن تو ایک الگ ملک ہے، اور اس وقت پوری دنیا کو آپ نے روس کے خلاف کیا ہوا ہے فیک پروپیگنڈا سے۔ تو آپ چین کو روس سے مشابہت دے کر دنیا کو چین کے خلاف بھی کرنا چاہ رہے ہو، تو یہ سب کرنا بند کرو، ہم بڑے غور سے آپ کو دیکھ رہے ہیں، آگ سے مت کھیلو۔ لیکن ناظرین، لگتا ہے کہ امریکہ اور برطانیہ چاہتے ہی یہ ہیں۔ امریکہ جس طرح سے نیٹو کو ایکسپینڈ کر رہا تھا، روس کو چاروں طرف سے گھیرنے کی کوشش کر رہا تھا، کبھی اس کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتا تھا، اس کو پتا تھا کہ یہ سب کچھ کرنے سے روس حملہ کرے گا۔ اور پھر اگر آپ یوکرائن کو نیٹو کا ممبر بنانے کی کوشش کریں گے، تو جرمنی نے شروع پہ ہی کیا کہا تھا کہ نیٹو روس کے لیے ریڈ لائن ہے، آپ اسے کیوں کراس کر رہے ہیں؟ وہ پچھلے 20 سال سے کسی کو نہیں چھوڑتا، اگر کوئی نیٹو کا نام بھی لے تو روس اس کو نہیں چھوڑتا۔ لیکن امریکہ نے وہ سب کچھ کیا تاکہ روس حملہ کرے، اور اب وہ کام کر رہا ہے کہ نیٹو بھی اس جنگ کا حصہ بنے، ایٹمی ہتھیار بھی چلیں۔ یہ ساری چیزیں ڈیٹیلز اور ثبوتوں کے ساتھ ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں، تو ابھی اس ڈیٹیل میں نہیں جاتے۔ اب آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جس طرح امریکہ نے روس اور یوکرائن کی جنگ لگوائی، اسی طرح وہ چین اور تائیوان کی بھی لگوانا چاہتا ہے۔
द यूरेशियन टाइम्स की खबर है, यूएस ओकेज पावरफुल मिसाइल डिफेंस सिस्टम फॉर ताइवान टू थ्वार्ट चाइनीज इन्वेजन प्लान्स एंड फॉलो रशियाज फुटस्टेप्स। अमेरिका ने ऐलान किया है कि हम ताइवान में बड़ा मजबूत तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम लगाएंगे ताकि चीन ताइवान के साथ वो सब कुछ ना कर सके जो रूस ने यूक्रेन के साथ किया। अब नाजरीन, आपका क्या ख्याल है कि अगर अमेरिका ऐसा करेगा तो चाइना उसको छोड़ेगा? फर्ज करें कि अगर अमेरिकी आर्मी आती है हमारे मुल्क में और वो कहती है हम सिंध में मिसाइल डिफेंस सिस्टम लगाते हैं, या बलूचिस्तान में, या केपीके में, या पंजाब में, ताकि पाकिस्तान आप पर हमला करे तो आप अपने आप को डिफेंड कर सकें, तो इसका क्या मतलब है? नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बनें, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंच सकें।